आदाब दोस्तों, मैं हूं आगदिम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस जो है वो पहुंचती रहें। कुछ खबरें ताज़ा हैं, उनके ऊपर बात करनी है। सबसे पहले तो सहाफ़ी प्रोटेक्शन बिल है, जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल आज मंजूर हुआ है। उस हवाले से आज सोशल मीडिया पर बड़ी बहस चल रही है और कहा यह जा रहा है कि सहाफ़ी को तंग करना, बदज़ुबानी करना, गाली देना, उसको उठाना, किडनैप करना, अगवा करना, ये तमाम जराइम है और इन पर सज़ा मिलेगी। तो पहली बात तो ये है कि 2021 दिसंबर में भी शायद ये बिल मंजूर हुआ था और उसके बाद इसको लागू भी किया। सदर आरिफ अलवी ने इस पर साइन भी किए थे और ये बिल ज़ाहिर है मौजूद भी है। आज पार्लियामेंट में शायद इसको दोबारा देखा गया, इसको रिव्यू किया गया या उस पर दोबारा बहस हुई। लेकिन मैं 2021 के तनाजुर में इस पर बात करूँगा कि इसमें सब तमाम बातें ये मौजूद हैं कि जो कलमकार हैं, ख़ास करके जो मीडिया से वाबस्ता अफराद हैं, उनको उनकी खबर जो है वो लगाने से रोकना, उनको बात करने से रोकना, उनको अगवा करना, उनके साथ बदजुबानी करना, उनके साथ गाली देना, बदतमीज़ी करना, ये तमाम चीज़ें जुर्म में साबित आएंगी और इस पर जो है वो कड़ी से कड़ी सज़ा जो है वो रियासत दे सकती है। लेकिन ज़ाहिर है जब इन तमाम बातों को देखते हैं तो एक सवाल मेरे ज़हन में आता है कि जो एक तवील अरसे से हमारे पाकिस्तान के अंदर जो हो रहा है सहाफ़ियों के साथ मार धरार, अगवा, किडनैपिंग, FIA वगैरह वगैरह जो मुकदमात चल रहे हैं, तो ये कुछ मुकदमात तो ठीक है, ओरिजिनल होंगे, जिस पर बात होनी भी चाहिए। लेकिन जो सियासी सतह पर मुकदमात बनाए जाते हैं, जो हुकूमत आती है, अगर उस हुकूमत को कोई सहाफ़ी ऐसा लगता है कि सहाफ़ी मेरे हक में बात नहीं करता या मेरे स्कैंडल्स को डिस्कस कर रहा है, तो उसको उठा लिया जाता है, उसको मारा पीटा जाता है, उस पर मुकदमात बनाए जाते हैं। तो इस पर भी एक मुत्तफ़िका लाएअमल की ज़रूरत है कि ऐसा क्यों है और उसकी क्या वजह है। दूसरा एक ख़बर जो थी, जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, जिसका निगरान दौरे हुकूमत के अंदर इसका नाम जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रखा गया, आज उसका नाम तब्दील करके मरियम नवाज़ साहिबा के नाम पर रख दिया गया। ये ख़बर जो है ये 24 न्यूज़ की है। मैंने कुछ 2-3 घंटे पहले इस पर लिखा भी, और ज़ाहिर है ये मीडिया पे ख़बर जब एक बड़े चैनल पे चल रही है तो डेफिनेटली इसके अंदर सच्चाई है, तभी चल रही है। तो ये ख़बर जब चैनल पर चली तो मैंने उस वक्त देखा, और मैं जब लास्ट टाइम मुझे एक वीडियो याद आई जिसमें मैंने कम से कम 12 से ज़ायद प्रोजेक्ट ऐसे आपको बताए थे जो मौजूदा बजट में मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के नाम पर रखे गए। पंजाब के अंदर तो शहबाज शरीफ को आउट कर दिया गया ना, मरियम नवाज़ ने उसमें सिर्फ अपने और अपने वालिद के नाम पर तकरीबन 12 के करीब प्रोजेक्ट, जिसमें नवाज शरीफ पार्क, हॉकी स्टेडियम पसरूर शायद, और पार्क का नाम, हेल्थ क्लिनिक का नाम, हॉस्पिटल का नाम, कॉलेज का नाम, नवाज शरीफ एक्सीलेंसी सेंटर के नाम पे कोई इदारा बनाया गया। मुख्तलिफ 2 इदारे कसूर के अंदर, लाहौर के अंदर बनाए गए, सरगोदा के अंदर भी शायद। तो ये जो इतनी बड़ी तादाद, और मंडी बउद्दीन के अंदर भी नवाज शरीफ डिग्री कॉलेज है, उसकी खस्ता हाली देख के अब तो लोग उसके खिलाफ कैंपेन कर रहे हैं कि ये जो है इस इदारे का नाम तब्दील किया जाए। तो मैं बड़ा इस हवाले से क्लियर हूँ और मैं कहता हूँ इस पर कैंपेन चलनी चाहिए। किसी भी कौमी इदारे का नाम, किसी भी सरकारी इदारे का नाम, किसी भी सरकारी बिल्डिंग का नाम किसी सियासतदान के नाम पर नहीं होना चाहिए। किसी भी सियासतदान के नाम पर नहीं होना चाहिए जिसमें सरकारी पैसा लगा हुआ है। हाँ, अगर कोई सियासतदान अपनी ज़मीन डोनेट करता है, अपना प्रॉपर्टी डोनेट करता है, पैसा डोनेट करता है और वो कहता है मेरी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो इस इदारे के लिए है, तो फिर वो उसको अपने नाम पे रखे, ठीक है, उसका हक बनता है, उसने पैसा लगाया है। अवाम के टैक्स से, अवाम के पैसे से बनाई जाने वाली इमारतों को अपने नाम से मंसूब कर लेना, इससे बड़ा जुल्म और ज्यादती क्या हो सकती है इस कौम के साथ। वो टैक्स जो अवाम की गर्दन पर जो है वो टांग रख के लिया गया है, ज़बरदस्ती इस कौम से हथियाया गया है, उस टैक्स से जो है शरीफ खानदान की शोहरत पर लगाया जा रहा है, उस टैक्स को हाउस ऑफ भुट्टो और जरदारी की शोहरत पर लगाया जा रहा है, उस टैक्स को सियासतदान जो है चौधरी परवेज लाई लोगों ने भी यही किया, जहूर लाई स्टेडियम, परवेज लाई स्टेडियम वगैरह, जो आप इनकी भी जरा काफ लीग का भी रिकॉर्ड चेक करें, आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से इदारे किस किस के नाम पर बनाए गए हैं। तो बेहतर तो ये है कि इन इदारों के नाम तब्दील करके, अब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से पता नहीं मरियम नवाज साहब को क्या मसला था कि कायद आज़म उसका नाम, जिन्ना का नाम भी बदल के मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रख दिया गया। और बाकी आप मेरी वीडियो इसके ऊपर पड़ी हुई है, जिस वीडियो में मैंने लिखा हुआ है कि कितने इदारों के नाम पंजाब हुकूमत ने, शरीफ खानदान ने अपने नाम के पर रखे हैं। अगर तो शरीफों ने, इस खानदान ने अपनी जेब से पैसा लगाया है तो फिर तो डेफिनेटली ये इदारे इनके नाम पर चलने चाहिए। और अगर नहीं लगाया तो फिर एक हल है मेरे पास, और शायद इससे इनकी शोहरत की भूख मर जाए। सूबा पंजाब का नाम मरियम नवाज रख दें और मुल्क का नाम नवाज शरीफ या शरीफिस्तान रख दें। उससे ये हो जाएगा कि 5 साल के लिए ये कर दें,
اگلے 5 سال کے لیے یہ ملک اور صوبے کا نام بھٹو اور زرداری کے نام پر رکھ دیں تو ممکن ہے کہ ان لوگوں کی شہرت کی بھوک مر جائے. ورنہ میرا نہیں خیال کہ جس طرف یہ چل پڑے ہیں ان کے اور مریم نواز صاحبہ کو یہ تو کم از کم خیال کر دے کہ واش رومز اور LWMC جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی گاڑیاں ہیں جس میں کوڑا اٹھایا جاتا ہے اس کے اوپر مریم نواز صاحب نے اپنی فوٹو لگوائی ہوئی ہے. پبلک واش رومز کے اوپر فلیکس اپنے نام کے اپنی فوٹو کے لگوائے ہوئے ہیں. تو کچھ جگہ تو چھوڑ دیں یار, اگر آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہے اس کا بھی کوئی طریقہ کار تو رکھیں, کوئی اپنا تو لیول رکھیں کہ آپ کا. خیر اس پہ میں کیا بات کروں. تو یہ جو ہے آج جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا نام جو بدلا گیا, سوشل میڈیا کے اوپر اس کی بہت ڈیبیٹ چل رہی ہے. اور آج میں عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس سن رہا تھا, ان کی زبان میں محسوس کر رہا تھا, اور یہی زبان وہ اس وقت استعمال کرتی تھی جب ان کا مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں تھا. اور مریم نواز صاحبہ کے بارے میں جو یہ زبان استعمال کرتی تھی, ان کو چاہیے کہ اپنی پرانی ویڈیوز نکال کے ذرا دیکھا کریں تاکہ ان کو طبیعت ذرا فریش ہو کہ میں نے کیا کردار ادا کیا ہے. تو یہ رویہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ دیکھیں, میں نے کل بھی اس پر بات بھی کی کہ پاک پتن کے اندر جو کچھ ہوا, ٹھیک ہے, سوات کے اندر 18 لوگوں کی جانیں گئی تو نون لیگ نے مطالبہ کیا اور پوری سیاست کی. ہر وزیر نے بیان دیا, تار ہنستے ہوئے گفتگو کر رہا تھا پریس کانفرنس کے اندر. 18 لوگوں کی جانیں گئی. مجھے واقعہ یاد آ گیا جب زینب کا واقعہ ہوا تھا نا, زیادتی کیس, زینب زیادتی کیس, تو شہباز شریف صاحب زینب صاحب کے والد کو رائٹ ہینڈ پہ بٹھا کے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہکا لگا رہے تھے. تو یہ مجھے فوراً وہ تصویر میرے ذہن میں گردش کرنے لگی آج سے 4-5 سال پہلے کی. تو ہنستے ہوئے جب عطا صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے اور عظمہ بخاری صاحبہ نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ جی وزیر اعلیٰ KPK کو استعفیٰ دینا چاہیے, تو میں نے فوراً کہا کہ وزیر اعلیٰ اس میں ملوث ہے, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ناکام ہو گئی اس معاملے میں, اور ہم نے بھرپور اس احتجاج ریکارڈ کروایا. لیکن پاک پتن کے اندر 11 کے 15 بچوں کو AC نہ ملنے پر, AC خراب ہونے کی وجہ سے 15 بچوں کی ڈیتھ ہوئی ہے پاک پتن کے اندر, جس پر مریم نواز وہاں پہ سنا گئی ہے عظمہ بخاری کے بقول, اس نے جا کے وہاں ہتھکڑیاں لگوائی ہیں. تو اگر 18 بندوں کی جان جانے پر وزیر اعلیٰ KPK جو ہے وہ کاؤنٹر اس کے ہونے چاہیے, احتساب اس کا ہونا چاہیے اور اس کو استعفیٰ دینا چاہیے, تو یہ جو پاک پتن میں ہوا کیا اس پر مریم نواز کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالنے چاہیے؟ تو بات یہ ہے کہ ہمیں اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ہماری جو حکومتیں ہیں, چاہے خیبر پختونخوا کی ہے, چاہے پنجاب کی ہے, چاہے بلوچستان کی ہے, چاہے سندھ کی ہے, ان وزیر اعلیٰ ہاؤسز اور گورنر ہاؤسز کے جو بجٹ ہے وہ کتنے زیادہ ہیں, آپ کو یہ سوچ کر شدید حیرانی ہوگی. تو اس کے بعد بھی اگر آپ یہ کہیں کہ ملک کے اندر ایسا ہے تو بڑی حیرانی کی بات ہے. تیسری خبر, پاکستان پیپلز پارٹی کو دعوت دی ہے جی حکومت نے, آپ ہمارے ساتھ آئیں, بیٹھیں اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ شامل ہوں حکومت کے اندر. تو آپ ذرا ایک حیرت ناک جو ہے وہ ملاحظہ کیجئے بات. اب بھی میں اپنی لسٹ ملاحظہ کرتا ہوں, تو جب شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب سے کہے تھے جناب آپ حکومت میں شامل ہو جائیں, اور پیپل پارٹی نے کہا کہ ہم جی آپ سے وقت مانگتے ہیں, ہمیں سوچنے کا وقت ہے, تو میں حیران ہو گیا کہ کیا پیپل پارٹی حکومت میں شامل نہیں ہے. ذرا سنیں, صدر پاکستان پیپلز پارٹی کے, وزارت خارجہ امور بلاول بھٹو کے پاس پیپلز پارٹی, چیئرمین سینٹ پیپل پارٹی, ڈپٹی چیئرمین سینٹ پیپل پارٹی, گورنر پنجاب پیپل پارٹی, گورنر خیبر پختونخوا پیپل پارٹی, گورنر گلگت بلتستان پیپلز پارٹی, وزیر اعلیٰ بلوچستان پیپل پارٹی, ڈپٹی اسپیکر بلوچستان پیپلز پارٹی, وزیر اعلیٰ سندھ پیپل پارٹی, ڈپٹی اسپیکر سندھ پیپلز پارٹی, اور سندھ میں اکثریتی حکومت پیپل پارٹی. یہ وہ عہدے ہیں جو آپ سمجھیں کہ مین عہدے جو ہیں وہ پیپل پارٹی کے پاس ہیں. اس کے علاوہ کئی اہم کونسلوں میں کئی اہم عہدوں پر حکومت کے اندر یہ شامل ہیں. اور 26ویں آئینی ترمیم ہو, آئینی بینچوں کا مسئلہ ہو یا بجٹ کا معاملہ ہو, ہر غیر جمہوری عمل میں انہوں نے مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا. جتنا نون لیگ قصوروار ہے اس ملک کی تباہی میں, یا چلے تباہی کو چھوڑ دیں تھوڑی دیر کے لیے, الیکشن چوری کرنے کے وجہ سے جتنا قصوروار نون لیگ ہے, 8 فروری کے بعد جس طرح یہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ جس کو ہم ڈیموکریسی کہتے ہیں, ڈیموکریٹک موومنٹ انہوں نے بنائی PDM, جتنا یہ پاکستان مسلم لیگ نون ذمہ دار ہے اس 2 نمبر حکومت بننے میں فارم 47 میں, اتنی ہی ذمہ دار جو ہے وہ پیپلز پارٹی ہے, اتنی ذمہ دار وہ تمام پارٹیز ہیں جو اس کے ساتھ حکومت میں بیٹھی ہوئی ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے بعد کون سی حکومت میں ان کو جگہ چاہیے پاکستان پیپلز پارٹی کو. تو پھر میں نے صحیح کہا کہ 5 سال کے لیے ملک کا نام نواز شریف کے نام پہ رکھ دیں, 5 سال کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کے نام پہ رکھ دیں تاکہ دونوں کا گھر پورا ہو جائے. لیکن مجھے لگتا نہیں کہ 5 سال سے ان کی دل بھرے گا. ہو سکتا ہے یہ کہ جی تا حیات پاکستان کو ہمارے نام پہ چلائے.
تو یہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ خادمی اعلیٰ تو پچھلے 15 سال سے ہی چاہ رہے ہیں کہ میں خادم ہوں پنجاب کا، لاہور کو پیرس بنانا تھا، جب بارش ہوتی ہے ذرا لاہور کی گلیوں پہ نکلے آپ کو پیرس نظر آئے گا. تو یہ پاکستان کی حالت ہے مجموعی طور پر. اس کے بعد آپ خود بتائیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. بہت شکریہ.